अस्सलाम वालेकुम। मैं जी मोहम्मद नईम तुसा देते पे यूट्यूब चैनल मलिक नईम 326 जी। तो संगा चैनल को सब्सक्राइब करो। बात करें पे आज दी वीडियो शुरू। संगा टाइम थी गए जनाब 8:26। अल्हम्दुलिल्लाह निकले वने संगत काम ते जनाब। अज जुमेरात दा दिहाड़ है जनाब 7 मई 2026। ते अल्लाह खैर करे निकले वने संगत काम ते 18 राइटां सिलेक्ट की जनाब। कल 16 राइटां की क्योंकि कल गड्डी ट्रांसफ़र कराउनी वो माशाल्लाह थी गई अल्हम्दुलिल्लाह। तो कल 16 राइटां लाया टाइम नाल ही वापस आ गया से घर। तो अज जनाब 18 राइटां सिलेक्ट की बैठे हैं। तो गर्मी बहुत आती है संगा दोपहर को। तो अज कोशिश है चलो 10-12 राइटां 12 राइटां करके ना तो वापस घर आटासूँ। तो वह दोपहर को रेस्ट करे 3-4 घंटे तकरीबन 4 बजे मलिक फ़हीम वेंदे जनाब ट्यूशन। तो उनको 4 बजे जनाब ट्यूशन छोड़ के बाद बंदा निकल वने क्योंकि गर्मी काफ़ी ज़्यादा होती है ना तां वास्ते बहुत मुश्किल थी वेंदे। तो अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह ना रासो संगत वीडियो पूरी देख सो जनाब। फेसबुक ते रहते पे जनाब फॉलो करे सो जनाब फेसबुक ते जड़े भी दोस्त दे दें जनाब फॉलो तो करें माशाल्लाह। तो लाइक भी करें कमेंट नहीं करें कोई कमेंट कर दिता करो चलो हौसला अफजाई थी वेंदी जनाब। कोई भी मसला हो वीडियो दे मतलब गलती हो तो बंदा दसेंदे भाई जान वीडियो नहीं इंज बनाओ या कोई भी सवाल पूछ सकते हो जनाब तुसा। तो अल्लाह खैर करे सी इंशाल्लाह सारा हाल हवाले सो इंशाल्लाह सारी संगत को। जी तो संगत टाइम थी गया जनाब 3:27। अल्हम्दुलिल्लाह संगत राइटां करके दिन जनाब 13 राइटां की लेकिन 12 उन्हें अकाउंट की जनाब। तो 12 राइटां जनाब अकाउंट थे बकाया 6 राइटां रह गए अल्लाह खैर करे। कल संगत राइटां पूरा करके ते घर चले गया से। कल 16 राइटां लाया थे अज जनाब हाली 13 राइटां मतलब 12 राइटां हाली 13 की एक छोटी राइट एक चाहती है संगत पार्क व्यू सोसाइटी जो तो वो बैरियर टाउन की लोकेशन लाई खड़ी सवारी। तो मैं वहाँ के चाहते जनाब जिस बाहर आया ना गेट क्रॉस किए से मतलब 2-2.5 किलोमीटर सफ़र थी उसी। तो वहाँ के अंकल राइट आप कैंसिल कर दें मैंने बैरियर टाउन नहीं जाना वलेंशिया टाउन जाना है। मैं कि तू लोकेशन चेंज कर चाह मैं कि नहीं आखे मेरे को मोबाइल दूजा है जड़े मोबाइल तो कीते वो मोबाइल मेरा घर पे मतलब कि जड़े मोबाइल तो राइट कराइए ना वो मोबाइल मेरा घर पे वो मोबाइल जरा उन्हें कोल है शायद वो नॉन PTA जिमें आते मेरे को वाईफाई की सी। तो मैं कि चलो मैं राइट कैंसल तो नहीं हूँ कंप्लीट थी सी मैं जितना पैसे बन सन डेवी जा बैरियर टाउन तक वो आते पे तकरीबन 1100 तो कुछ रुपये आने पे 18 किलोमीटर सफ़र आई। तो वो राइट कंप्लीट की थी संग 300 रुपये बने होंदा। तो नहीं अंकल ये 300 रुपये क्यों बन गए मैं थोड़ी बनाया किराया कंपनी बना दी है मैं तो चाह के तैं कंप्लीट कराया मैं तो कंप्लीट ना करना। तो मैं अपने कोल तो नहीं बनाया मैं कंपनी ने जो किराया बनाया वो सवारी ने डेवना आते घट हो तो मैं सवारी वो देंदी है अगर वध हो तो साफ सारा डेवना आते। अच्छा चलो वह चुप करके चलो दोबारा मैं राइड करवाना दोबारा हूँ राइड करवाइए जनाब वलेंशिया टाउन की। वो दोबारा मेरी गड्डी बैक राइड करे से वाला दोबारा मेरे को आ गई है वो राइड एक्सैप्ट की थी जनाब वो 700 तो कुछ रुपये बने मतलब 1050 रुपये मेरे को दिते। तो वो एक राइड उन्हें 2 राइडों के एक राइड उन्हें नहीं पाती। तो बकाया अल्लाह खैर करे 6 राइडां रह गए जी। तो संगत टाइम थी कि जनाब 5:14। अल्हम्दुलिल्लाह संगत 17 राइडां कर गई वैसे तो एक राइड उन्हें पाती नहीं मतलब 16 राइडां कर गई 2 राइडां रहने अल्लाह खैर करे। तो 2 राइडां इंशाल्लाह पूरा करे सो सारा हाल वाल ले सूँ संगत आए वो था पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर। तो ये पंजाब यूनिवर्सिटी है जनाब ये सामने बस आती पी है पंजाब यूनिवर्सिटी की। संगत खड़े हैं पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर जनाब 2 राइटां रहने अल्लाह खैर करे 2 राइटां पूरा करे सो सारा हाल हवाल ले सूँ। तो संगत टाइम थी कि जनाब पूरे 6 का संगत अल्हम्दुलिल्लाह राइडां थी कि जनाब 18 राइडां सिलेक्ट की एक राइड उन्हें पाती ना है जनाब 19 राइडां की जनाब हम संगत वहदे पे वो खिदमत मरकज जिते उन्हें वो वेरीफिकेशन करवा आया से उन्हें आख्या आज तो ना आख्या ना चाह वजे पता नहीं हूँ वहने अल्लाह खैर करे क्या हाल है। आ गया जनाब खिदमत मरकज रोड दे पास गड्डी खड़ी है तो अल खिदमत मरकज परली साइड तो वो सामने है जनाब।
جی تو سنگت ٹائم تھی گیا 6:38 الحمدللہ سنگت رائٹا میں پورے کار کی دین تے جناب ایک کار کی دے جناب سرٹیفکیٹ بنوا کے دے جناب ویریفیکیشن تے پولیس ویریفیکیشن کرا کے دیے جناب تے جوڑے ٹینشن ختم تھی گئی ہے رش بڑا ہے جناب میرے کو آخیا نا 4 بجے تو بعد آویں تے ہوں میں گیا جناب حالے بھی بڑا رش آئی 190 نمبر چلتا پیا جناب تے حال ہی عوام بیٹھی ایک بندہ 234 نمبر والا بیٹھا ہوں تو بعد ہی پتہ نہیں کتنا بیٹھے ہو سن تے سنگا جلدے پہ ہوں گھر والی سائڈ تے جناب سیرے درد جناب تے رائٹاں پورا تھی گئے ایک رائٹ دے دے ہیں بھائی اگر چھوٹی موٹی ملتی ہے اڑائیں دی ان ڈرائیو دی کیونکہ گھر تو تقریباً ہم 5-6-7 کلومیٹر دور کھڑے ہیں تے اللہ خیر کرے سی محبتہ مناون دا شکریہ جناب سلمان صاحب آتے پہ ہم بھی کل گڈی بھجائی رکھی ہوئے اتنا جلدی رائٹاں تھی گئے بھی ہمیں ایک دوست کمنٹ کی تھی پہ بھی 6 گھنٹے 16 رائٹاں کیویں پورے تھیں بس کل بھائی چھوٹے چھوٹے رائٹاں لگتے رہے تے رائٹ تو رائٹ ملتی رہی ہے کل تا واسطے 2 بجے نال میں 15 رائٹاں کر کے دیں 2 تو بعد 3 بجے تک ایک رائٹ کر کے بعد گھر چلا گیا تے کل 6 گھنٹے گاڑی چلائی ہے تے آج جناب 6 بجے آخری سواری لائی ہے تے اللہ خیر کرے دعا میں یاد رکھے سو جناب اپنا خیال رکھے سو اللہ حافظ تو سنگت آ گیا جناب سکرین تے سنگت کل گڈی چلی 110 کلومیٹر اج چلی 140 کلومیٹر تے گیس پہ جناب 11 کلو تے 100 گرام اے ایوریج تلے نکلی کھڑی ہے ماشاءاللہ 22.52 مطلب 22.5 دی ایوریج دیتی ہے اج گیس والی دکان چینج کی ہے گیس بئی دکان تو پویا جناب تے اج کیونکہ کنڈے میں فرق لگتا ہی ہوں اج ماشاءاللہ ایوریج 22.5 دی آئی ہے 140 تقسیم سنگت آلیا 20 دا ہی کرنا ہے 7 کلو گیس ہے جناب ذرا اج جتھا گیس پویا 380 روپے مطلب 390 روپے ریٹ آئی سا کو اتنے 380 روپے جناب جتوں پہلے پویا تھا وہ 410 روپے ریٹ آئی ریٹ دا ہی فرق ہے تے گیس دا ہی فرق ہے کنڈے دا میرے کو جتوں ہوں پوایا اج پوایا نا اتوں میرے کو ایک دو بندے پہلے بھی آ کے بھائی نہ گیس زیادہ اچھا ہوندی تے گڈیاں لگیا کھڑے رش بڑا ہوندے نے تے 2660 روپے دا سنگت گیس ہے یہ سنگت کام میں الحمدللہ 18 رائٹاں سنگت کمپلیٹ کی لایا ہاں 19 رائٹاں کیتن ماشاءاللہ ایک رائٹ انہیں پاتی کہنا آئی بعد ایک رائٹ ایکسٹرا کرنے پہ گئی ہے تے سنگت آج سویرے 8 بجے نکلیا سے آخری رائٹ 6 بجے تھوڑا جی پہلے میں لا دیتی ہے مطلب 10 گھنٹے گڈی چلائی ہے تے کام کیتے سنگت 6680 روپے دا کمیشن کٹ کے جناب 5512 روپے 5512 روپے جمع سنگت 300 روپے ایکسٹرا ملے آج جمع بونس سے جناب 2370 روپے دا 2370 روپے یہ سنگت آج دا کام ہے الحمدللہ 2660 روپے دا گیس سنگت یہ سنگت بچت ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ 10 گھنٹے بچت 10 گھنٹے دی جناب بچت ہے الحمدللہ بہت سونی بچت تھی آج